बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला नबिय्यिल अमीन। क़ाल अल्लाहु तबारक व तआला फ़ी कलामिहिल मजीद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम व इज़ा क़ीला लहुम आमिनू कमा आमनन नास क़ालू अनुमिनु कमा आमनस सुफ़हा अला इन्नहुम हुमुस सुफ़हा वलाकिन ला यअलमून। सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम व बल्लगना रसूलुहु नबियुल करीम। बरादरान इस्लाम, ख़वातीन व हज़रात, मेरे और आपके प्यारे आका नबी अकरम नूर मुजस्सम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे ग़ुलामों, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का लाख लाख शुक्र है, उसने हमें कुरान मजीद को समझने और समझाने की तौफ़ीक़ अता फ़रमाई और हमें खैर जमात में शामिल फ़रमाया। आज मेरी गुफ्तगू का मौजू सूरा बकरा की आया बारका नंबर 13 है, 13। पहले हम अल्फाज के मानी की तरफ देखते हैं। इस आया बारका के वा और इज़ा, जब, कीला कहा जाए, लहुम इनको यानी मुनाफिकीन को, आमिनू तुम ईमान लाओ, कमा जैसे, आमना ईमान लाए, अन्नासो ये ख़ास लोग यानी सहाबा इकराम, क़ौलू वो कहते हैं, उन्होंने जवाब दिया, आ क्या, नुमिनु हम ईमान लाएं, कमा जैसे, आमना ईमान लाए, अस्सुफ़हाउ ये बेवकूफ़ लोग, अला ख़बरदार, इन्नहुम इन्ना बेशक, हम वो यानी वही, अस्सुफ़हाउ बेवकूफ़ हैं, वा और लेकिन ला नहीं, यालमून वो जानते। यानी इस आया मुबारका में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने फरमाया है, और जब इनसे कहा जाता है व इज़ा क़ीला लहुम, और जब इन मुनाफिकीन से कहा जाता है कि तुम ईमान लाओ, आमिनू तुम ईमान लाओ, कमा जैसे, आमनन नास जिस तरह ये ख़ास लोग यानी हुज़ूर अलैहिस्सलाम के सहाबा इकराम ईमान लाए, इस तरह का ईमान लाओ। क़ौलू आगे से वो कहते हैं, जवाब देते हैं, आ क्या, नुमिनु हम ईमान लाएं, कमा आमन सुफ़हाउ जिस तरह ये बेवकूफ़ ईमान लाए, अला ख़बरदार, इन्नहुम हुमुस सुफ़हाउ यही बेवकूफ़ हैं, वलाकिन ला यालमून और लेकिन इन्हें अपनी इस बेवकूफ़ी की समझ ही नहीं, नॉलेज ही नहीं है इस बात का, इनको अंडरस्टैंडिंग ही नसीब नहीं कि हम खुद बेवकूफ़ बने हुए हैं। तो इस आया मुबारका में यानी सूरा बकरा के आया मुबारका नंबर 13 में 13 में अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने एक और इनकी ख़राबी को बयान फरमाया कि सहाबा इकराम अलैहिम रिदवान के ईमान को मेयार करार दिया गया। फरमाया कि जिस तरह मेरे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ये सहाबा इकराम ईमान लाए हैं, हज़रत अबू बकर सिद्दीक़ रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, हज़रत अली अल मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, और हज़रत बिलाल, हज़रत सुहैब, हज़रत अम्मार बिन यासिर, हज़रत सलमान फ़ारसी, जिस तरह का ये ईमान लेके आए हैं, ऐसा ईमान लेके आओ, तब तुम्हारा ईमान कबूल होगा। तो इन मुनाफिकीन ने आगे से हुज़ूर अलैहिस्सलाम के जानसार, वफ़ाशियार और अपना तन मन धन कुर्बान करने वाले इन खुश नसीबों को बेवकूफ़ कहा। बेवकूफ़ उन्होंने क्यों कहा? वो जालिम कहते थे, अगर ये अक्लमंद होते तो अपना वतन न छोड़ते, अपनी जदादें न छोड़ते, अपना घर बार मक्कातुल मुकर्रमा में न छोड़ते, और अपने रिश्तेदारों से दुश्मनियाँ न लेते, अपने रिश्तेदारों को दुश्मन न बनाते, अपना सारा कुछ छोड़कर यहाँ हिजरत करके दूसरों के दरवाज़ों पे आके ना बैठते, दर बदर ना होते। और ने कहा ये कोई अक्लमंदी की बात है ये सारी? इन जालिमों ने कहा ये तो सरासर बेवकूफ़ी है। ये कलमा इतना बड़ा कलमा था और इतना गिरा हुआ कलमा था कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को हुज़ूर अलैहिस्सलाम के उन जानसार सहाबा इकराम की शान में ये कलमा उनका पसंद ना आया। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने खुद उनका जवाब दिया और उनको बेवकूफ़ कहा, और जवाब में खुद ये कहते, देखो हम कितने अक्लमंद हैं, कितने समझदार हैं कि हमने सारी रिश्तेदारियां भी कायम रखी हुई हैं, अपना घर बार भी कायम रखा हुआ है, हर तरफ हम अपने ताल्लुकात को भी रखे हुए हैं, और इसके साथ साथ हम ईमान वाले भी हैं। तो गोया सहाबा इकराम की उस वफा और कुर्बानी को इन्होंने बेवकूफ़ी करार दिया और अपनी
اس نالائکی کو اور بے وفائی کو عقل مندی قرار دیا۔ اللہ رب العزت نے فرمایا حقیقت میں یہی بے وقوف ہیں بد نصیب جو میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ اکرام کو بے وقوف کہہ رہے ہیں۔ میری بارگاہ میں انہی صحابہ اکرام کا اور میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے غلاموں کا ایمان جو ہے وہ معیار ہے، کرائیٹیریا ہے۔ جو ان جیسا ایمان لے کے آئے گا وہی ایمان میری بار کے اقدس میں قبول ہوگا۔ اور ان کی حالت یہ ہے کہ یہ خود بیوقوف بنے ہوئے ہیں اور انہیں اپنی بیوقوفی کا نالج بھی نہیں ہے، سمجھ بھی نہیں ہے۔ اور اس سے بین السطور ایک بات اے اہل ایمان اہل اسلام ہمیشہ یاد رکھنا، یہ بات یہاں پر اس آیت مبارکہ سے جو ایک راز کی بات ہے اس کو اپنے ذہنوں میں دلوں میں جگہ دو کہ ان منافقین نے حضور علیہ السلام کے صحابہ کرام کی وفا اور قربانی پر انہیں بیوقوف کہا۔ اس سے ایک بین السطور یہ بات، یعنی یہ بات بھی ذہن میں رکھنی چاہیے، اگر وہ دیوانگی یا فرزانگی یا وفا یا عاشق کا لفظ بولتے تو ایسا جواب نہ آتا ان کو، لیکن انہوں نے جو کلمہ بولا وہ اتنا گرا ہوا کلمہ تھا، بیوقوف کہنا یہ اللہ رب العزت کو پسند نہیں آیا، قبول نہیں ہوا، تو اللہ رب العزت نے صحابہ اکرام پر ایلیگیشن کا جواب خود دیا۔ میں کہ حقیقت میں میرے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کرام کو بیوقوف کہنے والے خود بیوقوف ہیں، لیکن اس میں ہمارے لیے ایک لطیف نقطہ جس میں اشارہ کرنا چاہتا ہوں وہ یہ ہے کہ جب تک ہماری قربانی، ہماری وفا اللہ رب العزت کے لیے، حضور علیہ السلام کے لیے، دین کے لیے اس درجہ نہیں ہو جاتی کہ اہل دنیا، دنیا دار، دنیا کی خاطر مرنے مٹنے والے، دنیا کا طواف کرنے والے، دنیا کے اسیر، دنیا کے غلام، دنیا کے قیدی، مال و دولت کے اور عیش و آرام کے اور دنیا کی رنگینیوں کے دل دادا جب اہل ایمان کی طرف دیکھیں، ان کی قربانیوں کو دیکھیں، ان کی وفاؤں کو دیکھیں تو وہ کہیں ان کی عقل سلامت نہیں رہی، ان کی عقل جاتی رہی ہے، ان کو کوئی سمجھ ہی کو نہیں ہے، بس عقل سے پار ہو گئے ہیں۔ جب دین کی خاطر اللہ رب العزت اور آقا علیہ السلام کی خاطر اہل ایمان کی قربانی کا یہ عالم ہو کہ اہل دنیا یہ کہنا شروع کر دیں کہ یہ ان کے عقل سلامت نہیں، بیوقوف ہیں، سمجھ لو کہ بات بن گئی ہے اور قربانی قبول ہو گئی ہے، اور یہ حال اللہ اور اس کے رسول کی بارگاہ اقدس میں محبوب ہو گیا ہے۔ جب دنیا یہ کہنے لگے تو سمجھ لو کہ ہم نے اپنے مقصود کو پا لیا۔ اللہ رب العزت حضور علیہ السلام کے صحابہ اکرام کی طرح ہمیں وفا والا، قربانی والا، ایثار والا اور تن من دن قربان کرنے والا ایمان عطا فرمائے، اور وہ ایمان جو اللہ رب العزت کی بارگاہ اقدس میں اور آقا علیہ السلام کی بارگاہ اقدس میں مقبول اور محبوب ہو، اور ہمیں ان دنیا دار منافقین سے ہمیں محفوظ رکھے اور ان کے حال کہ حالت منافقت سے ہمیں محفوظ رکھے، اور ہم خالص اللہ اور اس کے رسول کے ہو کر دنیا میں رہیں، مریں اور جئیں بھی اللہ اور اس کے رسول اور دین کے لیے، اور اسی حال میں ہماری دنیا سے روانگی ہو۔ اللہ رب العزت ہمیں حق بات سمجھنے، اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔